बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है। ये कुछ सवालात आए हैं, मैं बारी बारी उनका जवाब देने लगा हूँ। एक सवाल आया मेडिकल के मुतल्लिक़ है। टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होती है और क्या ये हमारे दीन के मुताबिक जायज़ है? अच्छा, टेस्ट ट्यूब बेबी एक आम नाम है, यानी रोज़मर्रा का नाम है। एक्चुअली जो मेडिकल नाम है उसका है IVF, इंट्राविट्रियस फर्टिलाइजेशन, एक्चुअल नाम ये अच्छा, फर्टिलाइजेशन क्या होता है? फर्टिलाइजेशन ये होता है कि जब मर्द का और औरत का, यानी खामन का और बीवी के दो मिलते हैं, कीड़े कह लें या इंग्लिश में, मर्द का जो होता है उसको हम मेडिकली स्पर्म कहते हैं, और जो औरत का होता है उसको ओवम कहते हैं, अंडा। तो ये दोनों चीज़ें जब मिलती हैं तो अल्लाह के कवानीन के मुताबिक अगर वो सक्सेसफुल यूनियन हो जाती है तो फिर ग्रोथ शुरू हो जाती है। मैं सादा ज़बान में समझाने की कोशिश करूँगा, मेडिकली नहीं समझाऊँगा क्योंकि देखने वाले जो हैं वो नहीं समझ सकेंगे। तो ये सादा तरीका, सादा बात ये है कि उनके मिलने से ग्रोथ शुरू हो जाती है। लेकिन ये कहाँ पे मिलते हैं? ये अमल जो होता है वो बच्चेदानी में होता है, जिसको हम इंग्लिश में यूट्रस मेडिकली कहते हैं, उसको यूट्रस कहते हैं। तो ये वहाँ पे ये काम शुरू होता है। अच्छा, कुरान पाक में इसके बारे में बहुत ही प्यारे तरीके से अल्लाह ने कई जगहों पे इसका जिक्र किया है। अच्छा, वो जब मिल जाते हैं तो उसको अल्लाह ने लफ्ज़ बोला है नुत्फ़ा इमशाज, यानी जिसको हम मेडिकली ज़ाइगोट कहते हैं, मेडिकली ज़ाइगोट कहते हैं। तो ये वहाँ पे जब मेल फीमेल मिलके वो मर्द का वो स्पर्म और औरत का अंडा ओवम जब मिलके वो प्रोसेस शुरू करते हैं ग्रोथ का, फर्टिलाइजेशन का, तो उसको हम अल्लाह ने कुरान में कहा नुत्फ़ा इमशाज। और कई तर्जुमों में, कुरान के तर्जुमों में इसका जिक्र नुत्फ़े के तौर पे भी हुआ। बहरहाल वो मेरे लेक्चर्स हैं बर्थ एंड कुरानिक साइंस, तो आप उसमें देख सकते हैं, शुरू के लेक्चर हैं। तो ये IVF जो है ये क्या होता है? ये कई दफ़ा यूँ होता है कि मैं सादा तरीके से बताऊंगा कि मर्द का स्पर्म और औरत का ओवम वो मिल के तो फर्टिलाइजेशन शुरू नहीं कर सकते। उसमें कुछ ऐसी मेडिकली टेक्निकली समझ लें, कुछ ऐसी रुकावटें होती हैं कि वो ग्रोथ नहीं हो पाती। तो फिर साइंसदानों ने ये किया कि उन्होंने तजर्बा करके तो मर्द और औरत के जो दोनों हैं पार्ट्स, उनको एक, मेरा ख्याल है वो पैट्री डिश होती है, मेरा फील्ड नहीं है ये गायनी, मैं आई सर्जन हूँ, तो जो मुझे समझ आई है वो ये है कि एक पैट्री डिश होती है, ट्यूब नहीं होती, उसके अंदर वो दोनों को मिलाते हैं। यानी औरत के रहम से, औरत की बच्चादानी या औरत की जो होती है यूट्रस, उसके बाहर ये मिलाते हैं, दोनों को मिलाते हैं। अच्छा, अब वो सक्सेसफुल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। इसकी डिटेल में जाएंगे, कितने परसेंट सक्सेसफुल होता है, कितने परसेंट नहीं होता। तो जब सक्सेसफुल हो जाता है बाहर, तो उनको पता चल जाता है, गायनिकोलॉजिस्ट ऑब्स्टेट्रिशियन जो होते हैं, माहिर जच्चा बच्चा जो भी कह, अब वो जब देखते हैं कि ग्रोथ शुरू हो गई है, दोनों मिल गए हैं सक्सेसफुली, कामयाबी से, तो फिर वो इसको, जिसको नुत्फ़ा इमशाज अल्लाह ने कहा है, वो फिर औरत के रहम में दाखिल कर देते हैं ताकि वो जो ग्रोथ है वो नॉर्मल तरीके से शुरू हो जाए, जैसे वो होती है नॉर्मल प्रोसेस में। अच्छा, इसको कहते हैं इंट्राविट्रियस फर्टिलाइजेशन, या सादा ज़बान में टेस्ट ट्यूब बेबी। पाकिस्तान में ये शुरू की थी, मेरे टीचर थे प्रोफेसर राशिद लतीफ़, उनको तमगा इम्तियाज़ और ये वो मिला था इसके ऊपर,
انہوں نے اور ان کی ٹیم نے یہ پہلی دفعہ پاکستان میں شروع کیا تھا. ویسٹ میں تو پہلے شروع ہو گیا تھا لیکن پاکستان میں انہوں نے شروع کیا تھا. اچھا آپ سوال کی طرف آتے ہیں. سوال پوچھنے والے نے پوچھا ہے کہ یہ جائز ہے اسلام کی روح سے یا ناجائز ہے. میرا خیال انہوں نے سیروگیسی سے کمپیریزن کیا ہے. سیروگیسی جو ہے میرا اس پہ لیکچر ہے, آلریڈی ویڈیو ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں میرے چینل پہ جا کے. وہ سیروگیسی میں یہ ہوتا ہے کہ جو مرد اور عورت وہ اپنا جب وہ بنا کے باہر سے ہی جو ٹیکنیکلی میڈیکلی تو پھر وہ ایک دوسری عورت کے یوٹرس میں بچے دانی میں وہ داخل کر دیتے ہیں. اچھا یعنی مرد عورت کا نطفے ہیں, اووم سپرم ملائے باہر ملانے کے بھی اگلی ڈیولپمنٹ انہوں نے کی سائنسدانوں نے. تو وہ اب ایک دوسری عورت جو کہ کرائے کی عورت اس کو کہتے ہیں, سیروگیٹ, کرائے کی عورت, اس بیچاری کو, غریب عورت کو پیسے دے کے تو یہ کام کیا جاتا اور یہ بہت بڑا ظلم ہے. تو اب آتے ہیں واپس آئی وی ایف کی طرف, ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی طرف. تو اسلام کی روح سے یہ پورے کرائیٹیریا جو ہے وہ فلفل ہو رہا ہے, یعنی پوری لوازمات دین کے مطابق ہو رہے ہیں. خامد کا سپرم ہے, بیوی کا اووم ہے. ہاں یہ ہوا ہے کہ سائنسی طور پہ انہوں کو جب وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا, بڑھنا شروع ہو گیا, تو پھر وہ بیوی کے اندر ہی بچے دانی میں داخل کر دیا جاتا ہے. تو یہ تو دوستو بالکل عین دین کے مطابق ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ ماں کے پیٹ میں ماں کا بچہ, اس کے باپ کا بچہ پرورش پاتا ہے اور پیدائش ہوتی ہے. سیروگیسی میں ظلم یہ ہے کہ اس کی جو دوسری عورت ہے اس کو کرائے پہ لے کے اس کا جو یوٹرس ہے یا رحم ہے یا بچے دانی کرائے پہ لے کے تو اس میں وہ کیا جاتا ہے داخل. بچہ گرو ہو رہا ہے لیکن غلط ظلم اگینسٹ یہ ہے کہ وہ ماں تو ہے ہی نہیں بیچاری. وہ ماں مطلب بچے کی ماں نہیں, ماں تو وہ بن جائے گی جب بچہ پیدا ہو جائے گا, گرو ہو کے پوری طرح سے ڈیولپ ہو کے. لیکن دوستو وہ اس لیے ظلم ہے کہ اس میں تو ماں باپ جن کے دونوں جراثومے لیے گئے تھے وہ تو کوئی اور ہے. تو اب آپ کو فرق تھوڑا سمجھ آ گیا ہوگا. میرا خیال پوچھنے والے دوست کا اس طرف سے ہے کہ یہ بالکل جائز ہے, اسلام کے مطابق ہے, اس میں کوئی رکاوٹ دینی نہیں ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی غلط چیز نہیں ہے. لیکن ایکسپینسو ہے کیونکہ اس میں کئی محکمے انوالو ہوتے ہیں, گائنی, آبسٹیٹرکس, لیبارٹری, ایمبریولوجی, تو اس لیے یہ ذرا مہنگا ہے. تو اب اس کی سکسیس آج کل کیا جا رہی ہے, میں چونکہ گائنی میں زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہوں, مجھے آتی بھی نہیں ہے, تو مجھے نہیں پتا کہ اس کی سکسیس کیسے جا رہی ہے. بہرحال سوال کا جواب یہ ہے کہ بالکل جائز ہے اور اسلام کے عین مطابق. اوکے جی, دیکھتے رہیے میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ.